दुश्मन को पागल और दीवाना कर देने वाला तवीज़। इस तवीज़ के करते ही दुश्मन की नींद हराम हो जाएगी, उसको कहीं सुकून नहीं मिलेगा। रात को सोते वक्त उसको डरावने ख्वाब आएंगे और वो चीखें मार कर उठ जाएगा और वो दिन रात माफ़ियाँ मांगेगा कि किसी तरह इस आफत से मेरी जान छूट जाए। लेकिन जब तक आप उसे माफ़ नहीं करेंगे उसकी जान नहीं छूटेगी। इसका खाना पीना हराम हो जाएगा। वो आमलों के पास भागेगा, दम करवाएगा, तवीज़ करवाएगा, लेकिन इस अमल का तोड़ नहीं होगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं आमिल शाकर अली शाकर और मैं आपको अपने YouTube चैनल अमलियात की दुनिया में खुश आमदीद कहता हूं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे भाई, मेरी बहनें, मेरे तमाम दोस्त सब लोग खैरियत से होंगे और मैं दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक आप सब को खैर व आफियत से रखे। अल्लाह तबारक व ताला आपकी परेशानियों को दूर फरमाए और जो लोग बेरोज़गार हैं अल्लाह पाक उनकी रोज़ी की परेशानी को दूर फरमा कर उनको अपने गैबी ख़जानों से, अपनी गैबी मदद से रोज़गार अता फरमाए, आमीन। तो दोस्तों, आज जो मैं आपके लिए एक नक्श लेकर हाज़िर हुआ हूँ, ये है दुश्मन को सज़ा देने का तवीज़। दुश्मन को जिस्मानी अज़ियत में मुब्तला करने का ख़तरनाक अमल। तो अमल बताने से पहले आप दोस्तों से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बन जाएं मेरे चैनल के मेंबर, ताकि मैं यूं ही कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाए। तो दोस्तों, इस अमल को करने से पहले आपने 1000 मरतबा सोचना है, क्योंकि ये एक ऐसा अमल है जिसके लिए भी आप कर देंगे वो ता हयात चारपाई पर लेटा रहेगा, क्योंकि इस नक्श का कोई भी तोड़ नहीं है। तो इसलिए मैंने आपसे ये अर्ज़ की है कि इस नक्श को करने के लिए पहले आपने सोचना ज़रूर है। ऐसे ही छोटी छोटी बातों को अपनी अना का मसला बनाकर किसी के लिए ये अमल नहीं कर देना, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया है कि इस अमल का जो तोड़ है वो बहुत मुश्किल है, बल्कि नामुमकिन है, क्योंकि इसका तोड़ किसी के पास भी नहीं है। इसलिए इसको आपने बहुत सोच समझ कर करना है। तो दोस्तों, दुश्मन जो हमारे होते हैं वो हज़ारों तरह के होते हैं। कोई हमारी जान का दुश्मन है, कोई हमारी औलाद का दुश्मन है, कोई हमारी प्रॉपर्टी का दुश्मन है, और बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनकी किसी के साथ दुश्मनी भी नहीं होती और वो खामखा लोगों पर अपना रोब जमाने के लिए, उनको थ्रेड करने के लिए बड़े बाज़ार में उनको रुसवा करते रहते हैं। मसलन किसी भी शरीफ आदमी को वो रुसवा करने का जो मौका है वो हाथ से जाने नहीं देते। तो ऐसे ज़ालिम लोगों के लिए ये नक्श जो है आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको अक्सर वीडियो में ये कहता हूँ कि आपने छोटी छोटी बातों को अपनी अना का मसला बनाकर किसी के लिए ये नक्श नहीं करना। जब आपको पता चल जाए कि ये फलां बंदा है और वो लोगों को तंग कर रहा है या आपको तंग कर रहा है, अगर वो किसी को भी तंग कर रहा है तो एज ए इंसानी हमदर्दी आप उसके लिए भी इस नक्श को इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो अगर वो आपको तंग कर रहा है तो फिर तो ज़ाहिर है आपकी ज़रूरत है, आप इसको अपने इस्तेमाल में ला सकते हैं। तो नक्श बनाने का जो तरीका है वो आप गौर से सुन लीजिएगा, ताकि आपकी जो मेहनत है वो ज़ाया ना हो। तो इस नक्श को आपने मंगल वाले दिन ज़वाल के टाइम बनाना है। तो नक्श जो है वो मैं हमेशा की तरह आगे चलकर आपको दिखाऊंगा। आपने बिल्कुल उसको उसी तरह बनाना है जिस तरह मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन पहले आप उसका जो तरीका है वो सुन लीजिएगा।
آپ نے کوئی لوہے کا چھوٹا سا ٹکڑا لے لینا ہے، ٹکڑا اتنا لینا ہے کہ جس پر یہ نقش جو ہے وہ ایزی بن جائے، اور اس چھوٹے ٹکڑے کو آپ نے آگ میں رکھ کر سیاہ کر لینا ہے۔ جب وہ سیاہ ہو جائے تو پھر آپ نے کسی کیل وغیرہ سے اس پر آپ نے اس نقش کو بنانا ہے، اور جیسا نقش کے نیچے لکھا ہوا ہے اسی طرح آپ نے لکھ دینا ہے، فلاں بنت فلاں طبع صحت، اس طرح جو کچھ بھی لکھا ہوا آپ نے وہ لکھ دینا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے کوئی چھوٹا سا برتن لے لینا ہے جس میں وہ جو ٹکڑا ہے جس پر آپ نے نقش بنایا ہے وہ اس میں آ جائے۔ اس برتن کو بھی آپ نے پہلے آگ میں رکھ کر سیاہ کرنا ہے، اور پھر اس میں آپ نے وہ ٹکڑا جو ہے وہ رکھ دینا ہے، اور رکھ کر وہ جو برتن ہے اس کا جو منہ ہے اوپر سے وہ آپ نے کسی کالے کپڑے سے ہی بند کرنا ہے۔ جب آپ یہ سارا عمل کر لیں تو وہ جو برتن ہے جس میں آپ نے وہ نقش رکھا ہوا ہے تو وہ آپ نے کسی ایسے کمرے میں رکھنا ہے جہاں پر کبھی بھی آپ لائٹ نہ جلاتے ہوں۔ مثلا جب آپ اس نقش کو ادھر رکھ دیں تو پھر آپ نے اس کمرے کی لائٹ 1 منٹ کے لیے بھی روشن نہیں کرنی۔ آپ نے 7 دن اپنے اس برتن کو اس اندھیر کمرے میں ہی رہنے دینا ہے۔ تو جب 7 دن گزر جائیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے وہاں سے وہ برتن اٹھا لینا ہے۔ آپ نے نہ تو اس کا منہ کھولنا ہے نہ اس کو دیکھنے کی کوشش کرنی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہ جو برتن ہے اس کو اسی طرح آپ نے کسی ایسی جگہ دفن کرنا ہے جہاں آگ جلتی ہو۔ اس آگ کے نیچے آپ نے اس نقش کو دفن کر دینا ہے۔ تو جیسے جیسے وہاں آگ جلے گی تو آپ کا جو دشمن ہے وہ خوفناک قسم کی بیماریوں کے اندر مبتلا ہو جائے گا۔ آپ دیکھیں گے کہ 3 دنوں کے اندر اس کی جو صحت اور تندرستی ہے وہ کس طرح خراب ہوتی ہے۔ دشمن خوفناک قسم کی بیماریوں میں مبتلا ہو جائے گا، ایسی بیماریاں اس کو آ کر پکڑیں گی کہ شاید ہی دنیا کا کوئی علاج اس پر اپنا اثر دکھائے۔ تو جیسا میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ اس عمل کا کوئی توڑ ہی نہیں ہے، تو اس لیے شاید کوئی دنیا کا ایسا عمل ہو جو اس کو صحت دے دے، ورنہ وہ ساری زندگی چارپائی پر ہی گزارے گا۔ تو اس لیے میں نے آپ سے یہ بات کہی تھی کہ اس عمل کو آپ نے بہت سوچ سمجھ کر کرنا ہے۔ تو دوستو نقش یہ ہے جو میں آپ کو سکرین پر دکھا رہا ہوں، آپ نے بالکل اس کو اسی طرح بنا لینا ہے، اور نیچے جیسے فلاں بنت فلاں طبع صحت لکھا ہوا ہے یہ آپ نے ضرور لکھنا ہے۔ آپ نے اپنے دشمن کا نام اور اس کی والدہ کا نام اور پھر آگے طبع صحت لکھ دینا ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جو دشمن ہے وہ کیسے دیوانہ اور پاگل ہو جائے گا، ذلیل و رسوا ہوگا۔ تو دوستو اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نہ کرے کہ آپ کو اس عمل کی ضرورت ہو، کوئی اور دوست ایسا ہو جو دشمن کا ستایا ہوا ہو، دشمن نے اس کو تنگ کیا ہو اور وہ یہ عمل کر لے تو اس کا بھلا ہو جائے گا اور وہ دعائیں دے گا آپ کو بھی اور مجھے بھی۔ تو دوستو جیسا کہ میں آپ کو ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، اس بار بھی کہوں گا کہ آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا، اس کے لیے آپ کا شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، اللہ حامی ناصر۔